बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खरीश होंगे। 9 माह जेल काटने के बाद आज बुशरा बीबी साबिक़ खातून अव्वल और इमरान खान की अहलिया मोहतरमा जो है वो आज अडाला जेल से रिहा हो गई और अडाला जेल से सीधी बनी गाला और बनी गाला से पेशावर वज़ीर आला KP के अली मीन गंडापुर के पास पहुंच गई। ये अडाला से बनी गाला, फिर बनी गाला से पेशावर CM हाउस का सफ़र किस तरह गुजरा, कैसे गुजरा और इसके पीछे क्या अवामिल थे, क्या डील हुई, क्या मामला तय हुए कि अचानक जो है वो बुशरा बीबी रिहा हो गई और ये रिहाई इमरान खान को नसीब नहीं ना हुई। ये सहूलत जो है वो इमरान खान को जो है वो नहीं मिल सकी, सिर्फ बुशरा बीबी के लिए ही। क्यों? और तहरीक इंसाफ की ड्राइविंग सीट पर क्या होने जा रहा है, कौन बैठने जा रहा है और क्या बुशरा बीबी जो हैं वो तहरीक इंसाफ की वारस बन के बाहर आई हैं और जो है वो तहरीक इंसाफ को लीड करेंगी, या अलीमा बाजी और जो बाकी जिनके मुतल्लिक कहा जा रहा है कि ये पैराशूटर्स हैं और तहरीक इंसाफ के कई रहनुमा और कई कारकुन जो है जो मौजूदा क़यादत है उस पर अदम एतमाद का इजहार करते हैं और ये कहते हैं कि वो पैराशूटर हैं। तो क्या तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुन तमाम जो लीडर्स हैं उनका रुख जो है वो अब बुशरा बीबी की तरफ हो जाएगा, या उसका उनका जो रुख है वो इमरान खान ही होंगे और इमरान खान से ही हिदायत लेती रहेंगी, क्योंकि इमरान खान और बुशरा के दरमियान तो कोई और चीज़ हायल नहीं है। लिहाजा जो बुशरा कहेंगी वही इमरान खान करेगा, वही इमरान खान करेंगे। सारी सूरत हाल पे आज हम बात करेंगे। आपके इल्म में है कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो बुशरा बीबी की ज़मानत ली थी, लेकिन ज़मानत के बावजूद कल वो रिहा नहीं हो पाई थी। उसकी भी कुछ वजूहात हैं जो सामने आई कि जज साहब जो है कंसर्न जज साहब मौजूद नहीं थे और रोबकार जारी नहीं हो सकी, लिहाजा वो कल रिहा नहीं हो पाई। लेकिन आज सुबह सुबह रोबकार जारी होगी और रोबकार पहुंच भी गई और जो आम कैदियों की रिहाई का टाइम होता है वो होता है शाम के वक्त, यानी कि शाम 4 के बाद जो है वो रिहाई होना शुरू होती है। लेकिन अडयाला जेल के दरवाजे जो है वो खुल गए और बुशरा बीबी को एक लैंड क्रूज़र में बिठा के बनी गाला पहुंचा दिया गया। आपने देखा होगा कि नॉर्मली किसी तहरीक इंसाफ के लीडर की बेल हो, इमरान खान की बेल हो या किसी और की बेल हो, तो अमूमन पता ये चलता है कि उसके खिलाफ फ़लाँ मुकदमा भी था, फ़लाँ मुकदमा भी था, उसे फ़लाँ मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया गया है, तो लिहाजा रिहाई मुमकिन नहीं। लेकिन ये मामला जो है वो बुशरा बीबी के साथ नहीं हुआ और बुशरा के मुतल्लिक़ कोई ऐसा मुकदमा सामने नहीं आया और ना ही कोई मुकदमा सामने था जिसमें उसे गिरफ़्तार किया जाता। और साथ ही बनी गाला से लेके जो अडयाला से लेके बनी गाला तक बिल्कुल आराम से जो है वो यहाँ पहुँची और यहाँ पहुँचने के बाद फ्रेश होने के बाद जो है वो सीधा पहुँची पेशावर वज़ीर आला KP के अली मीन गंडापुर के पास वज़ीर आला हाउस में, और वहाँ पे जो है सारी गुफ्तो शनीर जो है वो शुरू हो गई। क्या इस सफ़र में ये सफ़र इतना आसान था? ये सफ़र जो है वो इतना आरामदेह था कि बिल्कुल कोई हर्डल क्रिएट नहीं हुई। हालाँकि जो है वो तहरीक इंसाफ एंटी गवर्नमेंट पार्टी है और बुशरा बीबी भी ज़ाहिर बात है उनकी ऑडियो लीक्स जो सामने आई, फिर बाकी चीज़ें आई, तो जो इत्तलात आ रही हैं, जो इस्लामाबाद के दरो-दीवार पर लिखा जा रहा है और जो बातें की जा रही हैं वो ये हैं कि बुशरा की एक बाकायदा डील हुई है और डील के बाद उनकी रिहाई में किसी किस्म की रुकावट नहीं डाली गई और वो आराम से रिहा हुई और सीधा अपने घर पहुंच गई। अब देखना ये है कि क्या बुशरा बीबी जो है अब एक वारिस बन के आई हैं, और ये इस डील का नाज़रीन गो के सबूत नहीं है कोई, लेकिन
آئندہ چند روز میں، آئندہ آنے والے چند دنوں میں یہ چیزیں واضح ہونا شروع ہو جائیں گی کہ یہ ڈیل تھی یا ایک نیچرل رہائی تھی کہ بشرا بی بی جو ہے آرام سے رہا ہوگی۔ تو یہ وقت ثابت کرے گا، اور یہ جو آنے والا وقت ہے اس میں یہ چیزیں ثابت ہو جائیں گی کہ بشرا جو ہے وہ ایک ڈیل کے تحت ہی رہا ہوئی۔ اب جو پیراشوٹرز ہے، جنہیں پیراشوٹر کہا جاتا ہے تحریک انصاف کا، جو آئے اور انہوں نے پارٹی کو کیپچر کر لیا، اور جو ہے جو عام کارکن تھے، جو قربانیاں دینے والے کارکن تھے، رہنما تھے، وہ پیچھے ہو گئے اور چند لوگ جو ہے اوپر آ گئے۔ اس پہ تحریک انصاف کے اندر ایک بڑی رفٹ ہے، اور بڑا جو ہے بحث چلتی ہے آپس میں لیڈرز کی، اور گلے شکوے اور تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے، اور ان کے تحفظات کوئی سننے والا کوئی نہیں۔ کئی لوگ ایسے ہیں جن کی تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان سے کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی، تو اس لیے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اب بشرا بی بی جو ہے وہ تمام مسائل سنیں گی، اور تمام مسائل سننے کے بعد ان کا جو ہے وہ کوئی نہ کوئی حل نکالا کریں گی۔ اب ایک طرف بشرا بی بی ہیں، دوسری طرف حلیمہ باجی ہیں، اور تیسری طرف گور علی خان اور باقی جو لوگ ہیں وہ ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے اب مختلف دھڑے جو ہے وہ بننا شروع ہوں گے۔ اور ظاہری بات ہے، جب اس سے پہلے ڈائریکشن لیس پارٹی کہا جا رہا تھا تحریک انصاف کو، کہ تحریک انصاف کی کارکنوں کو، اور یہ ثابت بھی ہوا کہ علی مین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ ڈی چوک کارکنوں کو لے کے پہنچے احتجاج کے لیے، اور خود غائب ہو گئے، اور کارکن یہاں پہ آنسو گیس کے شل کھاتے رہے اور پولیس سے لڑتے رہے، لیکن رات کی اندھیری راتوں میں جو ہے وہ انہیں ان کارکنوں کو پوچھنے والا کو نہیں تھا۔ تو یہ ڈائریکشن لیس جو کمیونٹی ہے، جو پارٹی ہے، اس کی اب قیادت کون کرنے والا ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے، کیونکہ بشرا کا آنا، باہر آنا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تحریک انصاف کی کوئی نہ کوئی لیڈر جو ہے وہ سامنے آنے والی ہے، وہ بشرا کی شکل میں ہو یا کسی اور شکل میں، لیکن کوئی نہ کوئی اس کا کوئی حل نکلے گا کہ کارکنوں کو کوئی پوچھنے والا ہو، کوئی پارٹی لیڈرز کو کوئی پوچھنے والا ہو۔ اور بشرا اپنے رویے سے، اپنی جو آڈیو لیکس ان کی سامنے آئیں، اس سے ایک سخت گیر جو ہے خاتون سامنے آئی ہیں اور ثابت ہوئی ہیں، جو کہ لوگوں کو گالیاں بھی دیتی ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ غصہ بھی کرتی ہیں، اور بڑی سختی کے ساتھ جو ہے وہ انہیں ہدایات بھی دیتے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور مجھے اس کا رزلٹ چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ آئندہ چند دن بڑے اہم ہیں، اور آئندہ چند دنوں میں یہ سوال، اس سوال کا جواب بھی سامنے آ جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔